अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, राइजिंग पिजन सीक्रेट क्लब 786 में मैं हूं आपका दोस्त आपका भाई उमर शाह। जैसा मैंने आपको बताया है कि आज हम मौजूद हैं उस्ताद ज़ौहर खान साहब की छत पे। का रिजल्ट देख रहे हैं, लाहौर का रिजल्ट देख रहे हैं, फैसलाबाद का देख रहे हैं, सरकोट का रिजल्ट देख रहे हैं, मियाँ अली का रिजल्ट देख रहे हैं। अभी उनके 7-8 बजे ऊपर बैठने वाले जल्दी बैठते हैं। पूरे पाकिस्तान में एक ही सूरत हाल दरपेश है, तकरीबन सबको एक ही जो मुश्किल है वो दरपेश है कि परिंदे आसमान से ज़्यादा ज़ाया हो रहे हैं। ज़रा रात का टाइम हो गया लेकिन माशाल्लाह बड़ी प्यारी बातें की हैं, बड़ी प्यारी बातें इनके साथ हुई हैं, उस्ताद मीर साहब के साथ, उस्ताद ज़ौहर खान साहब के साथ। इससे पहले उस्ताद हाजी आज़म साहब की छत पे थे, उस्ताद शेख खैर साहब के साथ भी थी। देख लें जी उस्ताद ज़ौहर खान साहब के परिंदों का आपको शौक़ करवा रहे हैं। दूसरे दिन रात में वो बैठा 7 बजे, माशाल्लाह फिर हमने माशाल्लाह जोड़ों में रोक दिया, टेस्ट किया सिर्फ क्या करते हैं। माशाल्लाह। तो देख लें जी माशाल्लाह कितना खूबसूरत परिंदा है। ये बड़े पुराने कबूतर हैं, 7:25 तक ये माशाल्लाह से इनके पास बैठे हुए हैं। आखिरी कबूतर का नाम भी इन्होंने कम से कम 20-25 नस्लों के बाद है ये पट्ठा। माशाल्लाह पार ख़राब नहीं होगा, जो पीछे से चला आ रहा है वही पार। माशाल्लाह सब बहन भाइयों के जोड़े हैं, माशाल्लाह। सब इनके जो असल में रोकता हूँ वो मैं दूसरा नहीं लगाता इनमें। इसकी आँख का शौक करवाएं जी माशाल्लाह। ये अब मीर साहब के पास भी वाखर में दार में बने हुए हैं, इन्होंने भी बनाए हैं। अब आगे क्रॉस डाल के उड़ाएंगे। माशाल्लाह तो बिलाल ने भी बनाए हैं, बिलाल भी क्रॉस डाल के उड़ाएगा। देखो क्या होता है। माशाल्लाह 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 माशाल्लाह। देख लें किसी कबूतर के ये कम से कम 20-25 नस्लों के बाद है ये पट्ठा। माशाल्लाह पार ख़राब नहीं होगा, जो पीछे से चला आ रहा है वही पार। माशाल्लाह सब बहन भाइयों के जोड़े हैं, माशाल्लाह। सब इनके जो असल में रोकता हूँ वो मैं दूसरा नहीं लगाता इनमें। शानदार जी उस्ताद जी माशाल्लाह, मज़ा आ गया आपके परिंदे देख के। फर्स्ट टाइम सिर्फ मीर साहब को दिए हैं ये असल कबूतर, और बिलाल लेके गया। ये दोनों मेरे माशाल्लाह शिगिर्द डलने से पहले ले गए हैं, दोस्ती यारी में, बाद में शिगिर्दी उस्तादी हुई है। माशाल्लाह। देख लीजिए माशाल्लाह ये लोग इनको अली वाले कहते हैं अक्सर। अब ये अली वाले और बटेरे का क्रॉस है। ये मिक्स हुए हुए हैं हाँ, बटेरे ये भी के घर का ऊपर। पट्टा है। माशाल्लाह। इसका सफ़ेद माथा और सफ़ेद कान आए हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह। तो देख लें जी माशाल्लाह कितना खूबसूरत परिंदा है। लेकिन ये उस्ताद ज़ौहर खान साहब बोल रहे हैं कि ये ओरिजिनल नहीं है, ये बटेरे पर के साथ इन्होंने लोग पर अली वाला कहते हैं जी जी लेकिन इसमें बटेरा है। माशाल्लाह माशाल्लाह ये है बड़े अली का पट्टा है। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। ये भी 22-23 साल उम्र है इसकी। इस कबूतर की भी माशाल्लाह 22-23 साल उम्र है जी माशाल्लाह। इसके पर आप ये देखें, इसका बड़े पर अली का पट्टा है। ये बड़े अली वाले का पट्टा है माशाल्लाह से, और बहुत बैलेंस और बहुत खूबसूरत परिंदा है माशाल्लाह माशाल्लाह। सामने ज़रा माशाल्लाह जी बहुत खूबसूरत, बहुत लाजवाब। ये बड़े अली ने पोतरा है जी। इसने भी माँ जी ने 35 ने माशाल्लाह मतलब हूँ नहीं इसकी माँ नहीं जी, इसने प्यो नहीं माँ ही वो 35 ने माशाल्लाह इसकी माँ अली अली प्यो भी अली अपना क्रॉस। मेरे को 35 बड़े अच्छे कबूतर के ज़माने में अच्छा थे। माशाल्लाह माशाल्लाह ज़बरदस्त।
माशाल्लाह। पूरा जोड़ा उस्ताद जी? जी जी भैन भरा ने माशाल्लाह, बहन भाई हैं जी माशाल्लाह से। इन्होंने और सेवा ये दिया। 35 वाले कबूतरों में फेरे हुए हैं उस्ताद मोहतरम ने, क्रीज में लगे हुए हैं ज़रा। इसकी आँख का शौक करवाते हैं आपको। माशाल्लाह, इनका भी रिज़ल्ट इसी तरह उस्ताद जी? ये वही सेम रिज़ल्ट है जी सबका। इस कबूतर में भी डाल दें, पर का फर्क नहीं आएगा। अच्छा पर, चाहे बिल्कुल बारीक पर हो, माटी लगा दें इनके साथ, थोड़े माशाल्लाह। पर में आएगा, अच्छे पर। माशाल्लाह हड्डी वजूद बनाना इनमें ख़त्म। माशाल्लाह माशाल्लाह जिसमें मर्जी डालें कबूतर बनाते माशाल्लाह माशाल्लाह जी। ये देखें उस्ताद ज़ोहर खान साहब के कबूतर, माशाल्लाह। ये उस्ताद ज़ोहर खान साहब अपना एक फेवरेट परिंदा लेके आए हैं जी। ये मेरे अपने पुराने सफ़ेद और ये शेरदिलों का क्रॉस। ये उस्ताद मोहतरम के पुराने अपने जो सफ़ेद कबूतर हैं और शेरदिल कबूतर जो लाहौर वाले हैं, उनका क्रॉस है माशाल्लाह से। ये भी माशाल्लाह पट्ठा गाँव में उड़ा है। 2 साल पहले मई में उड़ाया हमने, जोड़ों के लिए रोका था, लेकिन टेस्ट किया। दूसरे दिन 7 बजे बैठा, सामने रात रह। ये उस्ताद ज़ोहर खान साहब की बात सुन लें जी आप, माशाल्लाह दूसरे दिन रात में वो बैठा 7 बजे। माशाल्लाह फिर हमने माशाल्लाह। जोड़ों में रोक दिया, टेस्ट किया। सिर्फ क्या करते हैं, इनका रिज़ल्ट टेस्ट करने के लिए उस्ताद मोहतरम ने इसे उड़ाया था जी। माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत बैलेंस, बहुत खूबसूरत। माशाल्लाह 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 जी उस्ताद, जी अल्लाह नसीब करे आप। देख लें जी उस्ताद ज़ोहर खान साहब के परिंदों का आपको शौक़ करवा रहे हैं। माशाल्लाह आप देखें, कोई ऐसी नस्ल नहीं है, कोई ऐसा रंग नहीं है जो उस्ताद मोहतरम के पास नहीं होगा माशाल्लाह से। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, राइजिंग पिजन सीक्रेट क्लब 786 में मैं हूं आपका दोस्त, आपका भाई उमर शाह। जैसा मैंने आपको बताया है कि आज हम मौजूद हैं उस्ताद ज़ोहर खान साहब की छत पे, और इनके साथ दूसरे दीगर दोस्त बाप और मोहतरम उस्ताद मीर अशरफ साहब भी बैठे हुए हैं, उस्ताद तारिक खान साहब भी बैठे हुए हैं। इनके परिंदों का भी आपको शौक़ करवाया है। और कुछ आजकल जिस तरह मौसमी हालात चल रहे हैं और मौसम इंतहा से ज़्यादा गर्म हुआ है, और लोगों के, भाइयों के, दोस्तों के, कबूतर परवर जितने भी हमारे दोस्त हैं, बाप उस्ताद कराम हैं, सीनियर हैं, जूनियर हैं, तकरीबन सबको एक ही जो मुश्किल है वो दरपेश है कि परिंदे आसमान से ज़्यादा ज़ाया हो रहे हैं। तो हर इंसान की अपनी एक राय होती है। तो मैं चाहूँगा, सवाल करूँगा जनाब उस्ताद ज़ोहर खान साहब से कि उस्ताद मोहतरम उस्ताद ज़ोहर खान साहब अपना मौक़िफ़ बताएं इस बारे में कि जो परिंदे आजकल बहुत ज़्यादा लोगों की गर्मी की वजह से ज़ाया हो रहे हैं। आपका इस बारे में क्या राय है, क्या मौक़िफ़ है कि गर्मी बहुत ज़्यादा है, कबूतरों के स्ट्रक्चर में उस्ताद जी फ़र्क है, क्योंकि बहुत ज़्यादा सोशल मीडिया पे भी थोड़ी सी तनकीद का सामना हो रहा है कि कुछ उस्तादी और उस्तादों के बारे में डिस्कस की जा रही हैं कुछ बातें, कुछ परिंदों को अच्छा बुरा कहा जा रहा है। तो हर इंसान की अपनी सोच होती है उस्ताद जी, आप इस बारे में थोड़ी सी अपनी राय का इजहार करें। देखिए जी, परिंदा कोई भी बुरा नहीं है, क्योंकि पूरे पाकिस्तान में गिरे हैं। मौसम एकदम गर्म हुआ है, टेम्परेचर ज़्यादा हो, बहुत ज़्यादा टेम्परेचर हुआ है, मौसम में नमी नहीं रही जी रूखी है। और परिंदे का पूरे पाकिस्तान में तो गलत नहीं हो सकता। कसूर का रिजल्ट देख रहे हैं, लाहौर का रिजल्ट देख रहे हैं, फैसलाबाद का देख रहे हैं, सरकोट का रिजल्ट देख रहे हैं, मियाँ अली का रिजल्ट देख रहे हैं। उनके 7-8 बजे कबूतर बैठने वाले जल्दी बैठते हैं। पूरे पाकिस्तान में एक ही सूरत हाल रख गई। ये नहीं कह सकते आप वाह में गर्मी ज़्यादा हो गई है तो इसलिए गिरे हैं या किसी शहर में ज़्यादा, पूरे पाकिस्तान में ये आलूदगी है। यानी कि आपका कहने का मकसद यह है कि इसमें किसी परिंदे का ना कोई कसूर नहीं है। ना कसूरी परिंदे का कसूर है, ना सरकोटी परिंदे का कसूर है। जो अच्छा परिंदा है अच्छा परिंदा। और ऐसा भी नहीं कहा जा सकता कि बड़ी बगल वाला परिंदा गिरता है या स्ट्रक्चर वाइज मेरे उड़ता है ब्लड ब्लड उड़ता है, ब्लड का अच्छा होना लाजिम है। अच्छे ब्लड अच्छे घर का कबूतर है,
اچھے بلڈ میں ہیں توڑے گا، چاہے کسوری ہے چاہے سرگوٹی ہے چاہے، اب زیادہ جو ہے یہ آ گیا کاروبار میں کبوتر باز۔ جی اب یہ کبوتر بازوں کو میں تو اکثر سوچتے رہتا ہوں کہ بڑے تیز طرح ہوتے ہیں لیکن بہت معصوم ہوتے ہیں۔ کوئی بھی تھوڑے سے اپنے بتائے گا نا میرے پاس پرانی نسل ہے فلانی نسل ہے، وہ جا کے جناب جی پیسے دیں گے تو خرید کے لے آئیں گے، سال 2 سال بعد رزلٹ غلط ہوگا یا بیماری سے مر گئے، بس یعنی کہ وہ اچھا رزلٹ نہیں لے سکیں گے۔ اچھا کبوتر جو ہے نا آپ اچھے استادوں کے ساتھ تعلق رکھیں، اچھے استادوں میں بیٹھیں، دیکھیں سوچیں یار بھی اچھے پرندے کے پاس کیوں ماشاء کیسے ہیں، اور ان سے آپ لیں، چاہے پیسوں میں لیں چاہے تعلق میں آپ کو قریب لے لیں، وہ آپ نے جتنے بھی اچھے بنائے ہیں نا پیسوں کے زور میں نہیں بنائے، اللہ خریدے ہم نے بھی ہیں۔ جی جی میں نے بڑا یہ لگا 35,000 پہلے 42,000 کا دیا۔ دوستو یہ استاد محترم استاد ظہور خان صاحب کا ایک پرندہ ہے میرے ہاتھ میں ماشاءاللہ سے، اور جس گرمی میں لوگوں کو نہیں آ رہے تھے نا اس گرمی میں 4 بجے تک بیٹھا پھر رات بھی رہا۔ آپ استاد ظہور خان صاحب کی بات سن لیں کہ پچھلے دنوں جیسا موسم کی صورتحال تھی، بہت زیادہ ٹمپریچر تھا اور لوگوں کے کبوتر پر اور بھائیوں کے پرندے جا رہے تھے، یہ 4 بجے کے بعد بیٹھتا رہا ہے ماشاءاللہ سے۔ رمضان میں 7 بجے تک بیٹھا ہے، اپنا روزہ کتنے بجے کھلنا ہے؟ تقریباً 7:30 مغرب کی اذان پونے 7 بجے لائٹاں جی بھی نیرے جی بھی آگ بیٹھا لی میں کوئی فون کی زمانے ماشاءاللہ۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ کتنا بڑا پلہ ہے اس کا، بغل اس کی دیکھیں آپ، یہ میرا انگوٹھا چھپا ہوا ہے، یہ آپ دیکھیں یہ انگوٹھا میرا نیچے چھپا ہوا ہے بغل، دیکھیں سوریا نے مقابلے جی کروا ہائی بیلنس اور خوبصورت جتنے پرندے تیز ماشاءاللہ، یہ اتنے دیکھیں تیز آپ، آنی سب کو سلو پنجے ہر طرح سے بیلنس ماشاءاللہ۔ یہ استاد محترم شوق کروا رہے ہیں، ساتھ ساتھ ہم گپے بھی لگا رہے ہیں، شوق بھی کر رہے ہیں ماشاءاللہ۔ اور اس میں تسی پیو تو تسی آپ یہ جوڑیاں جی چل نہیں اچھا پیا پٹھا نا بڑا خوبصورت اتنا نہیں جڑا خوب بلڈ ہے معاف کیتا ہے پٹھا ادھر ماشاءاللہ۔ ہوں استاد جی تسی ماشاءاللہ خان ہو، اکمل خان گروپ جڑا ہے جتنا میں انہوں نے گھر دیکھ کے آیا جڑا استاد کروڑ کے اتنے بازی ہوتی مونے نال جی پہلی بازی ہوتی اس میرا دوست ہے جڑا منصوب ہے جس استاد محمود جڑا کبوتر سنبھالنا پیا جناب اس کو حاجی صاحب ہاں جی وہ اتنے میری چھت پہ آیا کبوتر دیکھے تو نا یار یہ کبوتر سارے اکمل خان والے کبوتر اتنے بیٹھے اصل نے عزیز اور نیانے نو آجنی انہوں نے چھت پہ اس محبت یا مر گیا اچھا وہ پھر اتوں میرے کو پٹھے لے کے گئے اچھے اڈے لیکن بیماری پہ انہوں نے مر گیا ہوں یہ جڑا اس پٹھے نہ پیو نہیں اس نہ پیو شیر کا پھولنا وہ جڑا پٹھا سن گیا اس میں پیور نہیں پیور مطلب اس اس فیکٹر میں آنے کی بدلنی ہے اور تیزی نہ جی جس طرح کسوریاں جی نا کمگ رہے تیزی اس طرح نہ چاہیے لیکن انہیں جی میں انہوں نے بڑا آنے کی اچھی لیکن انہوں کی واپسیاں پائیداری 100% تھی 1% نہیں آ سکتی استاد جی جتنا وجود ہے نا اتنا ہی ہے پریل ہے، اس حساب نال ایک پریل ہے، پریل ہونا تو ضروری ہے اور پریل نہیں تو جوڑے نا کبوتر نہیں اس میں پار بھی نہیں اچھا ہونے لگا ہڈی بھی نہیں اچھی ہونے لگی پریل ہے تو استاد جی نے کرا نہیں تھا۔ جی مرضی گرمی ہوئی ہے یہ اتنے ہوئے آئے اور پرواز کر جی جس گرمی کبوتر لوگوں نے بہنے رہنا اس گرمی سارے نہیں پٹھے واپس آنے رہے اور کوئی نہیں آئے یہ مضبوط یہ واپس آنے والی کبوتر یہ گھومن والی کبوتر انہوں نے اکھاں نے رنگ دیکھ لو انہوں نے ہر پاسوں پراں جو کوالٹیاں تسی ماشاءاللہ بہت سینئر ہو بہت کوئی سمجھ نہیں اساں تے خیر اتنا سمجھ بھی نہیں لیکن جو تھوڑی بہت ہے نا ماشاءاللہ اللہ نصیب کو بہت جواب دوستو یہی سوال میرا جناب استاد میر ارشد صاحب سے ہے کہ استاد میر ارشد صاحب بھی ہمیں تھوڑی سی اپنے رائے کا اظہار کریں کہ پچھلے دنوں جو موسمی حالات تھے اور پرندے جڑتے رہے ہیں اس میں
پرندے کے جانے کا جو کردار تھا وہ کچھ دوست کچھ بھائی تنقید کر رہے تھے کہ پرندے کوئی چھوٹی بغل ہے کوئی بڑی بغل ہے کوئی ہڈی چھوٹی ہے کوئی گول ہڈی ہے کوئی اس طرح سے کوئی سوشل میڈیا پہ تھوڑی سی تنقید کا سامنا تھا. تو پرندہ بڑا معصوم ہے اور یہ وہی جانتا ہے اتنے ٹمپریچر میں کتنی اچھی وہ پروازیں دے کے واپس آتا ہے. اور اکثر پرندے ہم نے دیکھے بھی ہیں ماشاءاللہ 12 بجے 1 بجے 3 بجے اس ٹمپریچر میں بھی آئے ہیں. خان صاحب کا پرندہ دیکھیں آپ 4 بجے آئے ہیں ماشاءاللہ اور 4 بجے کے بعد بیٹھتا ہے. 2 ریسٹوں میں رات رہے اور 2 ریسٹوں پہ ماشاءاللہ وہ رات بھی رہ گئی. تھوڑا سا لیٹ میں نے اڑا دیے ماشاءاللہ لیٹ اڑایا تو رات رہ گئی. رات رہ گئی. تو میر صاحب آپ بتائیں اس بارے میں کہ اوپر موسم کے بارے میں ٹمپریچر بہت زیادہ تھا, ڈسٹ پارٹیکل گندم کی کٹائی کی وجہ سے دھول مٹی بہت زیادہ تھی, یا جس طرح سے لوگ کہہ رہے ہیں کہ پرندے اسٹرکچر وائز یا نسل وائز اچھے نہیں رہے لوگوں کے, آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے؟ اپنا تھوڑا سا موقف آپ بیان کریں. تاج. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اصل میں پرندے سب کے پاس اچھے ہیں. اگر کسی نے 100 رکھا ہوا ہے تو اس میں 20-30 بہت اچھی ہے, 40-50 درمیان ایسا ہی ہے آپ کا. یہ ایک سٹینڈرڈ کے 50-60 بہت کم سے کم ہوتی ہے, یہ بہت مانی کرانی چاہیے. کبوتر لوگوں نے نکالنے شروع کیے, یہ میری اسسمنٹ ہے, ہو سکتا ہے میں غلط بھی ہوں. جب کبوتروں کو نکالنا شروع کیا کچھ موسم ہلکا تھا, کبوتر اڑے اپنے زور پہ, لمبے بھی گئے, کبھی ہوا چل پڑی کبھی بادل آ گئے. اس کے بعد جب اچانک موسم لگا, ابھی کبوتر کمپلیٹ بنے نہیں, ابھی انہوں نے کبوتروں نے چونا بھی شروع نہیں کیا. موسم اس کے بعد ایک دم لگ گیا. اب جو لوگ کہتے ہیں نا فلاں کے اتنے چلے گئے فلاں کے اتنے چلے گئے, آپ ان لوگوں سے یہ پوچھیں جو کبوتر گئے ان کو خوراکیں کتنی لگی. کبوتر اپنے زور پہ ابھی وہ چور ہے, اس کے بعد اس نے نیچے آنا, اوپر سے گرمی پڑ گئی, نمی کا تناسب انتہائی کم ہو گیا. ٹھیک ہے, اب ہوتا کیا تھا کہ جو کبوتر 4-5 گھنٹے اڑ کے آیا اور وہی کبوتر پیچھے ان کا 10-11-12 گھنٹے اڑا گیا. مالک نے اس کو اگنور کرنا شروع کر دیا, یار یہ کیا, یہ تو 4 گھنٹے اڑا, یہ تو جھول رہا تھا. وہ غلط کیا, توجہ ذرا کم کر دی. انہیں کبوتروں کو سنبھالنا چاہیے تھا, ان کو بجائے گھوڑے دے کے اندر نہیں کرنا چاہیے تھا, ان کو خوراک دینی چاہیے تھی. ذہن میں یہی کنسیپٹ ہے, یار یہ تو 4 گھنٹے اڑے, اس تو خوراک کی ضرورت نہیں ہے. لیکن جو ٹمپریچر لگ گیا وہ 4 کی بجائے سمجھے 8 گھنٹے اڑتے ہیں, اس کو کیئر نہیں کی, اگنور کیا. اس کے بعد وہ کبوتر بالکل ہی رہ گئے. اس کو سنبھالنا تھا, واپس اس وزن پہ لانا تھا, ویٹ پہ لانا تھا. صرف اس میں یہ ہے کہ زیادہ جو نقصان ہوا ہے وہ اچانک گرمی پڑی, پرندہ ایڈجسٹ ہی نہیں کر پایا. اوپر سے رمضان تھا, انسان ہے, جب ایک دم گرمی پڑتی ہے تو انسان کا کیا حال ہوتا ہے. جی جی اس کو ہفتہ 10 دن اس میں ایڈجسٹ ہونے میں لگتا ہے. پھر اس کے بعد پرندہ تیار ہوگا, اس کو گرمی کچھ نہیں کرتی. 50 ٹمپریچر کے اندر 50 میں اڑ نہیں رہتی. بالکل. لیکن پرندے کا بنا ہوا ہونا بہت ضروری ہے. خون تو سب سے پہلے, لیکن اس کے باوجود پرندے کا بنا ہوا بہت ضروری ہے. یعنی کہ ابھی مکمل پرندے تیار نہیں ہوئے تھے, بنے ہی نہیں. بنے ہی دیکھیں نہیں. پوچھیں نا لوگوں سے, آپ نے کسی نے دی ہے 15 دن خوراک کبوتروں کو؟ اسی طرح بالکل اسی طرح. بمشکل 2 دن, کئی دوست یار بیٹھے ہوتے تھے, وہ ابھی ہم سے ان دنوں میں باداموں کا ریٹ پوچھ رہے ہوتے تھے جی جن دنوں میں یہ کام ہو رہا تھا. کس نے دیے ہیں, ان کی کیا ٹیل سیوا کسی نے دی؟ اسی طرح بالکل. محنت کی ضروری. ریکوری بہت ضروری تھی, وہ کی نہیں ہے. آیا پرندہ, اس کو اگنور کیا, چل یار خیر ہے کوئی نہیں, کیڑا چار کرتے, تو اس سے زیادہ کام خراب ہو. وہ کبوتر سنبھالے جاتے, کیے جاتے, بے شک وہ سو کم ہو جاتے, 4 گھنٹے 5 گھنٹے 6 گھنٹے ہوتے تھے. انہیں کبوتروں میں آگے ٹھیک ہو جانا تھا. اب آپ دیکھ لیں جیسے اب شوق ہو رہا ہے, جی شام تک چلے گئے پرندے. چلیے. وہی پرندے تھے, یہ 4 گھنٹے اس وقت نہیں ہو رہے. انہوں نے کچھ ایڈجسٹ کیا, کچھ موسم میں تبدیلی کوئی ہے, تھوڑا سا موسم میں بھی تبدیلی آ گئی تھوڑا سا. وہ اللہ نے کرم کیا. اور آگے بھی آپ دیکھ لیجیے گا, اب اگر موسم تیز ہو بھی جاتا ہے آگے, کبوتر بن چکے ہیں لوگوں کے پاس, خوراکیں لگی ہوئی ہیں, تو انشاءاللہ کبوتر بیٹھیں گے شام کو. تیار ہو گیا ہے. جی, کبوتر تیار ہو گیا ماشاءاللہ. بات یہ ہے, اس میں یعنی کہ پرندوں کا کوئی قصور نہیں ہے. پرندے تمام بھائیوں کے پاس بہت اچھے اچھے ہیں. ہیں. پرندوں پہ جس طرح سے کوئی تنقید ہو شک رہی تھی, نہیں ہے. پرندے کا کوئی قصور دعا کا معیار بہت بہتر ہوا ہے. ماشاءاللہ. بڑا لوگوں نے بڑا کی ہے. ماشاءاللہ. اچھا پرندہ باغ میں آیا,
और शौक बेहतर हुआ, परवाज़ें और अच्छी हुई। पहले 2-4 छतों पे उड़ते थे, अब तमाम छतों के पास अच्छे कबूतर हैं। आप फाइट देख लें, अभी ये जो 3 रोज़ा हुआ है, जी जी बहुत अच्छी फाइट हो रही है, तो अच्छा हुआ है शौक। आप ये नहीं कह सकते कि परिंदे नीचे गए, नहीं। दिन ब दिन शौक में बेहतरी आ रही है और परिंदे भी लोगों के पास अच्छे हैं। हर बंदा मेहनत करता है, अच्छे परिंदे बनाता है। यही बात। और ऐसा नहीं है कि परिंदों का कसूर है, थोड़ा सा ये है कि टेम्परेचर एकदम अचानक ज़्यादा हो गया, परिंदे उस तरह बने नहीं थे, अपने मुकम्मल ईद क्या में रमज़ान भी था, कुछ लोगों की सुस्ती इस तरह हो गई, रमज़ान रोजे रख के आप कबूतरों के नीचे नहीं गए। बिल्कुल, वहाँ भी ये आया, निकाले हैं। घंटा बैठा हुआ है, फिर अंदर कर दिए, चलो ठीक है। एक दिन निकाले हैं, रोज़ा तंग किया, दूसरे 2 दिन फिर हो गए, 3 दिन दे दिए। ज़्यादा ये भी इशू है। इसी तरह बिल्कुल अब रोज़ा रख के जो जहाँ गया वो तो गुजारा कर लेते हैं। जैसा जो हमारे जैसे पूरे हैं, हमने 25 रोज़े बंद कर दिए, भाई हमारे से नहीं करते, या रोज़े छोड़े, रोज़े हम छोड़ नहीं सकते, तो हालात ऐसे हो गए। इससे बाकी ये है कि जितने कबूतर परवर संभालने से उड़ता है भाई। कोई दिल बर्दाश्ता ना हो, ठीक है, मेहनत करते रहें, किसी तरह सीखेंगे आप अच्छे परिंदा। आज आप ये अच्छे भी ला रहे जिंदगी हैं, का तब उससे आगे जाके आप और अच्छे परिंदे लाएंगे, तो इससे ये पहले- जस्तजू है। वाकई में कुछ साल हुए हैं कि टेम्परेचर इतना ज़्यादा नहीं था, लेकिन कुछ साल पहले आप तो माशाल्लाह पुराने शौकीन हैं, आप भी पुराने हैं, सीनियर उस्ताद कराम उस्ताद ज़ोर खान साहब भी, आपने हर तरह के नशीब फराज देखे हुए हैं। वाकई में मुख्तलिफ टूर्नामेंट्स में भी आप लोग हिस्सा लेते रहे हैं, 1-to-1 मुकाबले में भी हिस्सा लेते रहे हैं, माशाल्लाह आप चैम्पियन भी रहे हैं, माशाल्लाह खान साहब भी शौक करते रहे। इससे पहले वहाँ में इतना टेम्परेचर जो इस दफ़ा गया है, इससे पहले भी टेम्परेचर आया इसी तरह से 2-3 दिन 2-3 दिन देखें, अगर आया भी है तो सड़कों में 2-3 दिन आया, बारिश हो गई। बारिश हो गया और टेम्परेचर वापस बैक आ असल गया। में वहाँ का जो मौसम है वो अगर आप बहुत पीछे चले गए, 20-25 साल पीछे चले गए जी तो, और नॉर्मल भी ऐसा होता है कि अगर 2 दिन 3 दिन लग गया, मौसम तेज़ हुआ, अगले दिन बादल आ जाएंगे या हल्की सी बारिश हो गई, मौसम फिर हल्का हो जाता है, जैसे गुलाबी का। जी तो आप अगर और उससे पीछे चले जाए जिस वक्त इंग्लिश नहीं हुआ करती, जी आज कई आप असातिज़ा से सुनेंगे कि जब तेज़ मौसम होगा तो इंग्लिश काम नहीं करेगी, वो 36-37 बल्कि 40 तक तो काम करती है, लेकिन इस तरह का जब लग जाता है फिर इंग्लिश नहीं काम करती, फिर देसी दाना फिर पानी वो देसी दाना साथ पानी, देसी वो अब कर लेंगे। मतलब कि हर जो- बंदा इस वक्त जी बिल्कुल आराम तलब हो गया, आसाइशें ज़्यादा हो गई हैं, उस तरह मेहनत नहीं करते, ठीक है, उस वक्त बहुत ज़्यादा मेहनत करते बीच थे में लोग। कुछ बूस्टर्स वगैरह चल पड़े हैं, जी। कबूतरबाजी थोड़ी सी आसान भी हो गई है लोगों के लिए, नए शौकीनों के लिए। बिल्कुल जिद्दत आई है, इसमें कोई जिद्दत आ शक नहीं है। देखें, एक परिंदा आज पहले ये होता था, अगर एक 7 बजे बैठा है तो उसके लिए अगले दफ़ा 7 बजे बैठना मुश्किल होता मुश्किल है, लेकिन आज कल में जो या बूस्टर की बात कर रहे हैं जी। या जो बाहर की मेडिसिन या ज्यादा आ रही हैं, जी जी उससे ये हुआ है कि अगर आज वो 7 बजे बैठा है तो वो कल भी 6 बजे बैठेगा। यानी कि परवाज़ इतनी ज़्यादा मुतासर नहीं होती माशाल्लाह से, परवाज़ उसी तरह कबूतर की रहती है। अगर बहुत भी बैक है तो घंटा 2 पीछे आ जाएगा, लेकिन ये नहीं कि एक दिन शाम को बैठा है तो दूसरे दिन सुबह आ जाएगा। जो देखेंगे उसमें एक्स्ट्रा संभाल। किसी कबूतर के लिए आप लेकिन संभाल भी मास्टर था आज। 6 घंटे उड़ रहे हैं, उससे 8 घंटे या 9 घंटे आप देते हैं, तो उसी तरह संभालना भी संभालना पड़ता भी पड़ेगा, बिल्कुल बिल्कुल। है। संभाल कर ली तो फिर उड़ जाएगा, नहीं की तो फिर नहीं उड़ेगा। देखिए उस वेट में आप उड़ाना वापस मकसद ले नहीं है, आएंगे उड़ तो परवाज़ तो नहीं। जाता है परिंदा, उड़ान लेकिन संभालना। जब आपका एक अच्छा परिंदा उड़ के परवाज़ करके आता है, आप उसे जितना अच्छा संभाल लेंगे, जितना अच्छा रिकवर कर लेंगे, जितनी उस पर मेहनत कर लेंगे, अगले दिन वो उतना ही अच्छा रहेगा इंशाल्लाह। और ये टाइम सिर के टोटके हैं, ये नहीं कभी कबूतर बैठा तो आपने कहा यार मैं फलाना काम कर रहा हूँ, आधे पौने घंटे बाद आगे फिर इसको संभाल लूँगा, ऐसे नहीं। जितना कबूतर उड़ता है इतना मालिक थके साथ। मेहनत उतनी मस्त है, मेहनत मस्त है। आपका नीचे कबूतर के साथ कबूतर बनना पड़ेगा, रातें जागना पड़ती हैं भाई। मेहनत करनी पड़ती है। बाकी उस्ताद जी तरतीब हर इंसान की, हर कबूतर भाई परवर के भाई हैं हमारे, उस्ताद काम है, हर किसी का अपना तरीका काम है, ऐसे ही हर किसी की अपनी तरतीब है और वो अपनी तरतीब से कर रहे हैं। हमारी किसी की तनकीद भी नहीं है, 19-20 का फर्क है कि वही चीज़ें हैं, चीज़ें वही हैं, किसी की मिकदार कम ज़्यादा है। कोई गलत कर देता है, कोई सही कर लेता है बस। और उस्ताद जी आप मुझे इस बारे में एक जवाब दें, बहुत सारे शौकीन माशाल्लाह हमें देखेंगे सुनेंगे इंशाल्लाह ताला, कि
स्ट्रक्चर तो कबूतर का अच्छा होता ही है, लोग अच्छे स्ट्रक्चर को पसंद करते हैं। ये मेरा दोबारा सेकंड दफ़ा मैं रिपीट करने लगा हूँ आपसे सवाल। कबूतर की नस्ल अच्छी ब्लड लाइन का होना लाजिम है, मस्ट है, श्योर है। यानी कि स्ट्रक्चर जितना मर्जी अच्छा हो, लेकिन अगर उसके पीछे पसे पर्दा ब्लड लाइन अच्छे कैसे उड़ेगा? उसमें कहीं ना कहीं पेचीदगी आ जाएगी। चौकी के आजकल ऐसे हैं, वो मटाने पकड़ के देखे, पार्ट छोड़ के जंगली देखे, आप बिल्कुल कैसे कई कबूतर ऐसे हैं कि आप उनको देखे फंसी हैं, जी जी तो उनके पार पुर्जा देखे, हड्डी जिस्म हर चीज़ पूरी है, लेकिन अब उनमें उड़ने वाला ब्लड लाइन होना मस्ट है, क्योंकि उसकी फितरत में होगा वो वो। सबसे पहले फिर एक और आपको बता दूँ नाकिसी राय कि शौकीन हजरात ब्लड लाइन पहले नंबर, उसके बाद अपने मौसम के मुताबिक कबूतर बनाए जाए। हमारे इधर पे अगर थोड़ी सी लंबी दम हो जाती है वो काबिल कबूल है और उसका फ़ायदा है। एक मुल्तान है, वहाँ मौसम खड़ा हुआ है, लाहौर है खड़ा हुआ है, वहाँ छोटी दुम भी चल रही है, छोटे साइज़ का भी चलता है। हमें हवाएं हैं, हमें थोड़ा साइज़ में बड़ा चाहिए, पल्ला बड़ा चाहिए, ठीक है, ये एक मेरी राय है। जी जी बिल्कुल। तो अपने मौसम के हिसाब से कबूतर बनाएं। हमारे वाकंड में हमारे माशाल्लाह से वो चैम्पियन उस्ताद हाजी आज़म साहब हैं, उनका भी पीछे हमने इंटरव्यू किया था, और उसमें हमने हाजी साहब से ये सवाल किया था कि जिस तरह यहाँ पे टेम्परेचर वाकंड में एकदम तब्दील हो जाता है, कि जहाँ सुबह मौसम और होता है, दोपहर को और होता है और शाम को और होता है। अक्सर हुआ है, सुबह हमने बाजी उड़ानी है, गर्मी के हिसाब से कबूतर तैयार किए जी रात को तूफानी बारिश होती है। टेम्परेचर उस वक्त डाउन ये मोबाइल तो नहीं था ना, उस वक्त हम लोगों को नहीं पता होता था कि कल क्या होगा। क्या बिल्कुल हम सुबह उठ के देखते थे कि मौसम ठीक है तो आज कप उड़ाया जाएगा, जी। मौसम ठीक नहीं है तो मोबाइल भी नहीं थे, मोबाइल भी फलानी जगह आके आपने रब्ता करना बड़ी मुश्किल होती थी। मुश्किल बहुत ज़्यादा मुश्किल। अब तो खैर हर चीज़ आपको महीने पहले का पता चल जाता है, फलानी तारीख को तूफान आना है, ऊपर तूफान आना है, नीचे आना है, जी बिल्कुल, उसके मुताबिक साथ फैसला साथ अपडेट करना बंदा है। लेता तो है। ये चीज़ भी बड़ी तो वैसा जौन सा है परिंदा वाह में हर इलाके के हिसाब से परिंदा वैसे ही कोशिश करना चाहिए, बनाना चाहिए अपने पास, अपने इलाके के साथ अपने इलाके के साथ। अब तो खैर हमारे भी तो गर्मी तेज हो गई है। और दूसरा उस्ताद जी, सोशल मीडिया का आप क्या कहते हैं, कितना किरदार है जो नए शौकीन हजरात को ग्रोम कर रहे हैं? बहुत अच्छा किरदार है जी, बहुत कबूतरबाजी को आपको मैं पहले बता रहा था कि मैं जब शिगेट डला हूँ पिंडी, तो मैं यहाँ से दुकान बंद करके रात को 7-8 बजे पिंडी चले जाता उस्ताद से सीखने के लिए, बातें करनी है जो के बारे में कबूतर की उनको अपने बहुत परख थी। उस्ताद मोहतरम का भी हवाला है। उस्ताद बिशीर टोक खबे के बहुत अच्छे इंसान, माशाल्लाह। नफीस और ऐसा इंसान कबूतरबाजी में मैंने बहुत कम माशाल्लाह माशाल्लाह। फरिश्ता इंसान जो ना कभी ये कोशिश करेगा शिकायतों से कबूतर निकलवाएं, जो हो जाए उसने सब कुछ हमारे सामने रखा और इस तरह सिखाया जिस तरह सिखाने का हक होता है। माशाल्लाह, इंतहाई नफीस इंसान। हमारी बदकिस्मती है कि वो बहुत जल्दी इस दुनिया से चले गए। अल्लाह ताला उन्हें जन्नतुल फिरदौस में जगह दी। तो अब लोग मोबाइल खोलते हैं, हर चीज़ पता चल रही, उस्ताद से रब्ता कर ले वीडियो कॉल पे। जी वो परिंदा दिखा आप तो सकते मसला ही कोई नहीं है, वीडियो में ये कॉल कर रहे हैं आप परिंदा, ये हालत है जी, देखिए जरा ताजी क्या करूँ। बहुत एडवांस वक्त पर एडवांस टेक्नोलॉजी नहीं आप अच्छी बात तो नहीं लगती, कुछ उस्ताद जो खाम शागिर्दों को लाते रहते थे, दरवाजे के आगे खड़ा किए रखते थे, वो जान छूट गई। चांद आप कबूतरबाजी सीखने वाला हो, उस्तादों का एहतराम करना चाहिए, लेकिन अब वो आसान हो गया, आसान। करना चाहिए। और मीडिया पे कुछ लोग, कुछ उस्ताद कराम, आपने माशाल्लाह आपने भी अपनी राय का भी इजहार किया है, कुछ बातों का भी बताया। इस तरह और दीगर सीनियर उस्ताद कराम हैं, कुछ दोस्त बाहर हैं, फेसबुक के ऊपर, यूट्यूब के ऊपर नए शौकीन आज़ाद की कोई ना कोई रहनुमाई कर रहे हैं। तो माशाल्लाह से आप समझते हैं कि शौक में बेहतरी आ रही है, और जो नए शौकीन हैं उनके लिए देखिए जी, बेहतरी है ये। उसमें कुछ बातें अच्छी भी होती हैं, कुछ नहीं भी अच्छी होती। मैं तो एक बात कहता हूँ, जो आपको अच्छी लगे इस कान से सुने और उसको अंदर रख लें, जो नहीं अच्छी इधर से सुने इधर से निकाल निकाल दें। जो उस पर तजर्बा ना करें। जो बात आपको दिल पसंद को है, लगती है यार ये चीज़, आप एक बंदा आपसे बात कर रहा है यार ये कबूतर
یوں ہونا چاہیے. آپ کے پاس اس طرح کا کبوتر اور نہیں رہا, وہ بات آپ کو نہیں سننا ہے. آپ کو پتہ ہے یار یہ بندہ ٹھیک کہہ رہا ہے, آپ کو اپنے کبوتر کو دیکھیں. اب گھر میں 2-4 کبوتر ایسے ہیں جو شام تک بیٹھتے بھی ہیں, اچھے بیٹھتے ہیں. دیکھیں آپ کیا یہ آئے کہ بندہ صحیح کہہ رہا ہے. اچھی بات کو آپ سنیں, پوری بات کو برا کہنے ضرورت نہیں ہے. کہاں بہت اچھی اچھی باتیں استعمال کرتے ہیں. ینگ لڑکے ہیں ایسی سی بات کر دیتے ہیں جو ہم لوگوں نے سالوں سال لگائے ہیں سیکھنے میں, وہ آپ کو میڈیا میں بتا رہے ہیں کہ یہ جو کبوتر میں نے بنائے ہیں کچھ ان کے بھی کبوتر میرے پاس ابھی بھی ہیں. وہ میں آگے سوچ رہا تھا وہ دکھانے ضروری تھے. وہ ماسا والا کبوتر پٹھا ہوتا کہو نا, ماسٹر ابرار صاحب جو ہے نا جو سروں کے بانی ہیں, وہ کینڈ میں اگر اچھے کبوتر کسی نے رکھے ہیں یا بنائے ہیں جی وہ ماسٹر ابرار وہ تسی استاد کے استاد تھے. ماشاء اللہ. مطلب اس وقت کاغذی تو نہیں ہوتے تھے اسی طرح آپ میرے استاد ہیں. جی جی تو بالکل انہوں نے بڑے کبوتر بھی ان کو دیے تھے آگے تسی استاد ان کو دیے تھے. ماشاء اللہ. تو میرے پاس ابھی بھی چل رہے ہیں وہ کبوتر, ابھی بھی ماسا والے کبوتر چل رہے ہیں. وہ بیوٹی تو نہیں رہی لیکن تو آپ کو ٹھیک ہے, سیل فون یاد کچھ نہ کچھ ہمارے پاس ہے. ماشاء اللہ. اور رزلٹ بھی بہت اچھا ہے. شام کا اڑ بھی زبردست. بازیوں میں اڑتے رہے. یہ کبوتر سامنے بیٹھا ہوا جا رہا ہے, یہ ابھی بتا رہا ہے, یہ ابھی تو گردن. دوستوں بھی آپ کو انشاءاللہ شوق کرواتے ہیں. یہ کبوتر ہمارے پاس اپنا یہ بیریئر بھی میرے پاس ساتھ وہاں ایک ہی دفعہ میں نے انعام جیتا تھا آخری کبوتر کا, وہ اسی کبوتر 7-25 پہ بیٹھا. ماشاء اللہ ماشاء تو اللہ. بہت پورے سیزن اچھا ہوتا ہے. وہاں پیور نہیں اڑاتے تھے. انشاءاللہ دوستوں آپ کو واقعین کے لیجنڈ استاد جناب استاد ظہور خان صاحب کے توصیف بھائی, استاد توصیف صاحب, ان کی چھت پہ بھی لے کے جائیں گے ان شاء اللہ تعالیٰ, شو کروائیں گے ان شاء اللہ تعالیٰ. اور ان کا ذکر کرنا بڑا ضروری تھا. بیسک کبوتر بازی نے ان سے استاد ظہور خان صاحب نے وہاں سے شروع کی تھی, اور باقاعدہ آج جو کچھ مجھے جو شیروں کا شوق ہی ان کے گھر سے پڑا ہے. ماشاء اللہ. یہ دیکھ لیں آپ, یہ بریڈ ان کے پاس استاد ظہور خان صاحب کے پاس ابھی بھی ان کے گھر کی بریڈ چل رہی ہے ماشاء اللہ. اور یہ بڑے پرانے کبوتر ہیں, 7-25 تک یہ ماشاء اللہ سے ان کے پاس بیٹھے ہوئے ہیں. آخری کبوتر کا نام بھی انہوں نے جیتا ماشاء اللہ. بہت اعلیٰ جی ماشاء اللہ. تائید ہے اور بہت ماشاء یہ بھی ماسٹر بنے تھے. یہ علی اللہ بھی کہاں سے آئے تھے. پلے دیکھ لیں ماشاء اللہ سے, یہ دیکھیں ان کے کتنے بڑے پلے ہیں جی ماشاء اللہ سے. اور انتہائی بیلنس ماشاء اللہ. ذرا رات کا ٹائم ہو گیا لیکن ماشاء اللہ بہت خوبصورت. یہ ماسا بھی بڑے قریب ہے. یہ بھی شام تک دوڑا ہوا ہے. ماشاء اللہ. اور پریئر دیکھیں ماشاء اللہ سے انتہائی پریل, انتہائی بیلنس اور بہت خوبصورت. بہت ابھی بھی ان کے پاس موجود ہیں ماشاء اللہ سے ان کی نشانی. اللہ نصیب کرے. اور ماشاء اللہ یہ تھے ہمارے واقعین کے سینئر استاد کرام میں نے آپ کو بتایا ان کا شمار ہوتا ہے ماشاء اللہ استاد ظہور خان صاحب. جی آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ ہمارے پاس آئے ہیں, ٹائم نکالا. بہت شکریہ خان صاحب آپ کا بھی. عزت دی آپ نے. تو کوئی ایسی ویسی بات ہوئی تو نہیں خان صاحب آپ ہمارے استاد ہیں, استاد ہمارا محترم ہیں. مقصد صرف شوق کرانا ہے. ایک ریکویسٹ ضرور کریں گے, یہ میڈیا میں جو لڑائی جھگڑے کر رہے ہیں, کسی کو برا کہہ رہے ہیں یا کسی سے برا سن رہے ہیں, یہ ریکویسٹ کریں گے نہ کسی کے استادوں کو برا کہیں, نہ کسی کوئی آپ کو استادوں کو برا کہیں. پرسنل نہ ہو, شوق کرائیں. امن کا یہ بھائی صاحب ہیں میڈیا والے, یہ آپ کا شوق واہ کینڈ کا سب کچھ دکھائیں گے, آپ کو دکھا رہے ہیں. اور آپ ان کو شوق کرائیں, لوگوں کو اچھے پرندے دکھائیں, اچھی باتیں کریں تاکہ آپ کو کوئی شوق خوشی سے دیکھیں. مخالف بھی دیکھیں تو خوشی سے دیکھیں کہ آپ کوئی شوق کرائیں. یہ نہ ہو کہ کوئی مخالف کی اطلاع جاری ہو, یہ اچھی بات نہیں ہے. آپ مہربانی کریں, یہ ریکویسٹ ہے. اللہ حافظ. آپ کی بہت بہت شکریہ. بہت شکریہ خان صاحب.
اور ماشاءاللہ یہ تھے ہمارے واقعہ کے سینئر اساتذہ کرام میں نے آپ کو بتایا ان کا شمار ہوتا ہے ماشاءاللہ استاد خان صاحب ان کے پرندوں کا بھی آپ کو شوق کروایا ہے، چھت کا بھی دکھایا، کچھ باتیں بھی خان صاحب سے کی ہیں، استاد میر اشرف صاحب سے کی ہیں، اور ان کے شاگرد ہیں استاد بلال صاحب، ان کی چھت پہ بھی انشاءاللہ جائیں گے، وہاں سے بھی آپ کو شوق کروائیں گے، ان کے شارکے بڑے مشہور ہیں، اور ان کے شارکے پرندے بڑے مشہور ہیں، وہ بھی انشاءاللہ آپ کو میر دکھائیں گے۔ صاحب کے جو میں نے ایک مادی دکھائی تھی کاس والے بڑے مشہور ہیں، بہت اچھے ہوتے ہیں، بازیوں میں بھی ان کے جو بڑی ماں تھی 8 10 بازیوں میں ماشاءاللہ انشاءاللہ جو سرے بھی ان کے پاس ماسا والے جو سرے ان کے پاس بھی ہیں ماشاءاللہ کافی بہتر ہیں، وہ بھی ماسا والے جو سرے ہیں۔ انشاءاللہ دوستو اسی طرح سٹیپ بائی سٹیپ انشاءاللہ تعالیٰ اپنے واقعن کے تمام کبوتر پرور بھائیوں کے پاس، سینئر اساتذہ کرام کے پاس اور اپنے دوستوں کے پاس اسی طرح سٹیپ بائی سٹیپ جائیں گے، اپنے دوستوں کو ان کے پرندوں کا بھی شوق کروائیں گے، کچھ اچھی باتیں بھی شیئر کریں گے، کچھ چھوٹا موٹا انٹرویو بھی ان کے ساتھ کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ، اور جتنا ممکن ہو سکا شوق کی بہتری کے لیے۔ یہ بڑا پیارا شوق ہے ہمارا کبوتر پروری کا، امن کا ایک پرندہ ہے، امن کا پیغام ہے، اور ظہور خان صاحب نے بڑی پیاری بات کی ہے کہ ایک دوسرے پہ تنقید نہیں کریں اور مل جل کے ایک دوسرے کے ساتھ چل کے پیار محبت کے ساتھ آپ دیکھیے جی کبوتر بازی میں مخالف کے بغیر آپ شوق کر ہی نہیں سکتے۔ سب سے اس میں خوبی یہ ہے کہ جب تک واحد یہ شوق ہے جس میں دونوں دشمنوں کو اکٹھا بیٹھنا پڑتا ہے، یہ حسن ہے نا استاد جی، کبوتر پروری کا مخالف ایسی ہوگا تو بات شوق نہ کریں کہ ہوگا۔ آپ ایک دوسرے کے سامنے بیٹھے تو شرمندہ ہیں۔ بڑی پیاری باتیں کی ہیں، بڑی پیاری باتیں ان کے ساتھ ہوئی ہیں، استاد میر اشرف صاحب کے ساتھ، استاد ظہور خان صاحب کے ساتھ، اس سے پہلے استاد حاجی اعظم صاحب کی چھت پہ تھے، استاد شیخ خیر صاحب کے ساتھ بھی تھی، آج ہم ان کی دعوت پہ یہاں پہ آئے تھے، انہوں نے ہماری بڑی خدمت بھی کی ہے ماشاءاللہ، پرندوں کا بھی شوق کروایا، اور اللہ انہیں خوش و خرم رکھے، اور ان کے جو شاگرد ہیں اساتذہ کرام ہیں یہ آگے سیزن میں شوق بھی کر رہے ہیں، یہ بھی ماشاءاللہ ابھی بھی چیمپئن ہوئے ہیں، پابند بائیسر یا پابند کپ میں بیبی پیجن میں ماشاءاللہ سے چیمپئن ہیں، ان کی چھت پہ بھی جائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ میں تھوڑی سی ذاتی مصروفیت کی وجہ سے پہلے نہیں جا سکا، لیکن انشاءاللہ چھت کا شوق کروائیں گے آپ کو، اور میری ویڈیوز آپ لوگوں کو پسند آئیں اسے لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، آگے دوستوں میں، گروپوں میں، فرینڈز اینڈ فیملی میں اسے شیئر کریں، اور اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ عمر شاہ کا السلام علیکم، بہت شکریہ۔